बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नई वीडियो में खुश आमदीद। नासर अमीन व्लॉगर के साथ मैं हूं प्रोफेसर आज़म सागर। नाज़रीन, आज काफ़ी दिनों के बाद एक बार फिर से आप दोस्तों के सामने मौजूद हूं और मौज़ूअ डिस्कशन जो है आज एक बार फिर से नूर मुक़द्दम ही है, क्योंकि इस केस में नाज़रीन डेली बेसिस पे कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स हो रही होती हैं, कुछ ऐसे मामला सामने आ रहे होते हैं कि जिन पर डिस्कशन करना लाजमी होता है। मैं काफ़ी दिनों से अपनी कुछ ज़ाती मसरूफियत की वजह से व्लॉग नहीं कर पाया, तो आज की इस वीडियो में नाज़रीन बड़ी ही अहम डेवलपमेंट्स और बड़ी ही अहम कुछ मामलात हैं जो आप दोस्तों के साथ शेयर करूँगा। तो आप लोगों ने ये वीडियो पूरी देखनी है और एंड तक हमारे साथ रहना है और फिर इसके एंड में जो है आपने अपनी राय का इज़हार जो है वो कमेंट बॉक्स में करना है। आज नाज़रीन नूर मुक़द्दम के कुछ फैमिली फ्रेंड्स और नूर मुक़द्दम की फ़ैमिली बाकायदा ख़ुद जो है वो इस्लामाबाद की सड़कों पर उन्होंने प्रोटेस्ट किया और सामने आए। स्टार्ट से ही जब से ये केस चल रहा है तो बहुत सारे लोग जो है वो इस बात का इजहार कर रहे थे, इस तरह की बातें कर रहे थे कि नूर मुक़द्दम की फ़ैमिली की तरफ से खामोशी क्यों है, वो जो है वो ख़ुद मीडिया के सामने क्यों नहीं आ रहे और वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू क्यों नहीं रख रहे। इससे पहले नूर मुक़द्दम की बहन सारा मुक़द्दम ने एक आर्टिकल लिखा था जो कि मुख्तलिफ़ अखबारात में छपा था, और फिर जो है वो नूर मुक़द्दम की एक बेस्ट फ्रेंड वो भी सामने आई थी, उन्होंने भी एक आर्टिकल लिखा था, वो भी मुख्तलिफ़ अखबारात ने छापा, मैंने भी जो है वो उस पर वीडियो बना कर दी थी आपको। तो इस तरह जो है वो आर्टिकल्स की शक्ल में वो सामने आते रही हैं, लेकिन अब बज़ाते ख़ुद बाकायदा जो है वो कैमरे के सामने आकर उन्होंने जो है वो अपने ख़यालात का इजहार किया है और अब उनके मुतालबात क्या हैं और वो पाकिस्तान और पाकिस्तानियों से क्या चाहते हैं, वो उन्होंने जो है वो आज इस बात का बाकायदा इजहार किया है। और इसके अलावा नाज़रीन ज़ाकिर जाफ़र और असमत आदम जी की आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेशी भी थी, तो उस पेशी में जो है वो अदालत में क्या हुआ ये भी आज की इस वीडियो में मैं आप दोस्तों के साथ जिक्र करूँगा। सबसे पहले आप आ जाएँ नूर मुक़द्दम की फैमिली फ्रेंड्स और उनकी फ़ैमिली जो कि मीडिया के सामने आ जाए। तो इसमें नाज़रीन कुछ दोस्त उनके ऐसे थे कि जो फ़ारन से बाकायदा ट्रैवल करके पाकिस्तान आए और आकर उन्होंने जो है वो इस प्रोटेस्ट में हिस्सा लिया। कोई 9-10 के करीब जो है वो उनकी टोटल स्ट्रेंथ थी, वो सब लोग जो है वो उन्होंने हाथों में बैनर्स पकड़े हुए थे और वो बाकायदा प्रोटेस्ट कर रहे थे इस्लामाबाद में। तो इसमें जो है वो सबसे पहले नूर मुक़द्दम के कज़न हैं फैसल और ये प्रोफेसर हैं किसी भी शोबे में, आई डोंट नो, बहरहाल इतना कि पता है कि वो प्रोफेसर हैं। और उन्होंने जो है वो जब उनसे पूछा गया कि आप यहाँ पर क्यों खड़े हैं, उन्होंने कहा जी हम यहाँ पर नूर मुक़द्दम के लिए अपनी आवाज़ बुलंद करने के लिए खड़े हैं और हम चाहते हैं कि जो नूर मुक़द्दम के साथ हुआ ऐसा दोबारा किसी भी लड़की के साथ, पाकिस्तान की किसी भी लड़की के साथ दोबारा ऐसा ना हो। नूर मुक़द्दम को इंसाफ मिले ताकि आने वाले हमारे मुआशरे में जो आने वाले हमारी नस्लें हैं वो महफूज रह सकें और किसी को भी नूर मुक़द्दम की तरह जो नूर मुक़द्दम को फ़ेस करना पड़ा वो किसी और को फ़ेस ना करना पड़े। उसके बाद जो है वो नूर मुक़द्दम की बड़ी बहन सारा मुक़द्दम, उनसे पूछा गया कि जी आप यहाँ पर क्यों खड़ी हैं और ये एहतजाज जो आप क्यों कर रही हैं, क्योंकि आपका केस जो है वो तो ऑलरेडी कोर्ट में चल रहा है और काफ़ी स्पीडी जो है वो मामला चल रहे हैं। डेली बेसिस पे कुछ जो है वो मामला सामने आ रहे होते हैं, कुछ नई डेवलपमेंट्स हो रही होती हैं। उन्होंने कहा जी नूर की तरह जिस तरह की शख्सियत थी, मैं एज इट जो है वो आपको पढ़ के सुना देता हूँ। नूर जिस तरह की शख्सियत थी वो हर किसी के लिए लड़ने वाली थी और आज सारा पाकिस्तान उसके लिए खड़ा है और हम उसके लिए खड़े रहेंगे। उसकी फ़ैमिली के तौर पर हम तो बिल्कुल भी पीछे नहीं हटेंगे और इंशाल्लाह इसको इंसाफ मिलेगा। और पूरे पाकिस्तान की लड़कियां ये इंतज़ार कर रही हैं कि उनको इंसाफ मिले, कोई मूवमेंट हो पाकिस्तान में ताकि हर लड़की ख़ुद को यहाँ पर महफूज समझे और इंशाल्लाह ये ज़रूर होगा। और हर वो शख्स इस वक्त वहाँ मौजूद था वो उस जुर्म का बराबर का ज़िम्मेदार है, क्योंकि उन्होंने उसकी मदद नहीं की। हमें नूर के लिए इंसाफ चाहिए और हमें नूर के लिए इंसाफ लाना है। यहाँ पर मैं नूर मुक़द्दम के कज़न फैसल मुक़द्दम के जो है वो एक जुमला आपको कोट कर देता हूँ, कह देता हूँ। वो कहता कि एक ऐसी लड़की के जो वहाँ से निकलने के लिए उसने 6 बार कोशिशें की, जो अपनी जान बचाने के लिए मुसलसल जो है वो भागती रही, उसने अपने आप को बचाने की बड़ी कोशिशें की, लेकिन किस तरह की इंसानियत है उस माली की, उस गार्ड की कि जिन्होंने जो है वो एक शख्स भाग रहा है उसके लिए दरवाज़ा ही नहीं खोला, क्योंकि वो भी जो है वो ज़हनी तौर पर जो है वो ज़ाहिर जाफ़र के साथ बराबर के शरीक थे। वो भी यही चाहते थे कि ज़ाहिर जाफ़र जो करने की कोशिश कर रहा है वो उसमें जो है वो कामयाब हो जाए। अब अली मुक़द्दम, नूर मुक़द्दम का भाई अली मुक़द्दम, वो कहता है कि सारे सबूत मौजूद हैं, हम यहाँ खड़े हैं क्योंकि हमें इंसाफ चाहिए, इसलिए दरिंदे को मौत की सज़ा होनी चाहिए और जो जो इसमें मुलव्वस है उसे सज़ा मिलनी चाहिए। वो सब जानते थे लेकिन उन्होंने कुछ ना किया,
وہ سب جانتے تھے یہاں پر وہ سے مراد جو ہے وہ وہاں پر موجود گارڈ، وہاں پر موجود مالی، اور پھر جو خانسامہ نور ظاہر جعفر کے والدین، تھراپی ورکس کے لوگ جو کہ بعد میں آئے، یہ سارے کے سارے کے وہ لوگ ہیں جو سبھی جانتے تھے. اب تک کی جو اپڈیٹس آئی ہیں، جو معاملات سامنے آئی ہیں، اس سے مطابق وہ سب کے سب جو ہے وہ سب کچھ جانتے تھے کہ کیا ہو رہا ہے اور کیسے کیسے ہو رہا ہے اور کہاں پر ہو رہا ہے. تو یہ سب کچھ جانتے تھے، لیکن انہوں میں سے کسی نے کچھ نہ کیا. انہوں نے کچھ نہ کیا اور انہوں نے پولیس کو بھی نہ بتایا. اگر وہ وقت پر پولیس کو بتاتے تو پولیس اسے بچا سکتی تھی. اس لیے ہر وہ شخص جو اس میں ملوث ہے اسے اس کے کیے کی سزا ملنی چاہیے. درندے کو موت اور والدین کو عمر قید ہونی چاہیے. گارڈ اور مالی کی کیسی انسانیت ہے کہ ایک بندہ بھاگنے کی کوشش کر رہا ہے اور وہ دروازہ نہیں کھول رہا. ہم یہاں نور کے لیے کھڑے ہیں اور پاکستان کی تمام خواتین کے لیے کھڑے ہیں کہ کسی کے ساتھ بھی آئندہ ایسا نہ ہو. یہاں پر میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے یہ بڑا زبردست کام کیا ہے کہ نہ صرف جو ہے وہ اپنی بیٹی کے لیے وہاں پر کھڑے ہوئے، بلکہ وہ پاکستان میں موجود تمام خواتین کے لیے یہاں پہ کھڑے ہوئے. کیونکہ جیسا شروع سے یہ معاملہ چل رہے ہیں، شروع سے ہی یہ معاملہ جو ہے وہ صرف ایک نور مقدم کا نہیں ہے، بلکہ پورے پاکستان میں جو ہے وہ کروڑوں کے حساب سے، لاکھوں کے حساب سے نور مقدم ہے. ہر گھر میں ایک بیٹی ہے، ہر گھر میں بہن ہے، اور جہاں جہاں بھی جو ہے جس کے گھر میں بھی خواتین پائی جا رہی ہیں، تو ان کو جو ہے وہ اس بات کا اب ڈر ہے کہ اپنی خواتین کو گھر سے باہر بھیجتے ہوئے، اپنی خواتین کو گھر پر اکیلا چھوڑتے ہوئے جو ہے وہ ہر کسی کو اس بات کا ڈر لگا رہتا ہے کہ کہیں خدا نہ خواستہ کسی ایسے حادثے کا سامنا نہ کرنا پڑ جائے کہ جس وجہ سے پھر ساری زندگی جو ہے وہ اس کو پچھتانا پڑے. کیونکہ نور مقدم کے والد شوکت مقدم بھی اس وقت جس وقت یہ وقوع ہوا تو اس وقت وہ عید قربانی کے لیے قربانی کی عید کے لیے کوئی جو ہے وہ جانور وغیرہ خریدنے کے لیے گئے ہوئے تھے. اور جب وہ گھر پر واپس آئے تو انہوں نے آ کر جو ہے وہ نور مقدم کی والدہ کو نور مقدم کو کال کرنے کے لیے کہا، لیکن ان کی کوشش کرنے پہ یہ بات سامنے آئی کہ ان کا نمبر جو ہے وہ نور مقدم کا بند ہے. اور دوسرے اس کے بعد ناظرین یہ تھی نور مقدم کی فیملی کا پروٹیسٹ، اور وہ چاہتے ہیں کہ یہ جو ہے وہ اس کا سپیڈی ٹرائل ہونا چاہیے اور جلد سے جلد اس کیس کو پایا تکمیل تک پہنچنا چاہیے. نور مقدم کے قاتلوں کو نہ صرف سزا ملے، نور مقدم کو نہ صرف انصاف ملے، بلکہ ان کو انصاف ملنا نظر آنا بھی چاہیے، ملتا نظر آنا بھی چاہیے. اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں ناظرین ذاکر جعفر اور عصمت آدم جی کی درخواست ضمانت پر آج ان کی پیشی تھی، اور جسٹس عامر فاروق جو ہے وہ اس کیس کی سماعت کر رہے تھے آج. تو آج کی سماعت میں عدالت نے نور مقدم کے والد شوکت مقدم کے وکیل شاہ خاور کو جو ہے وہ اپنا وکالت نامہ جمع کروانے کا حکم دیا. اور نور مقدم کے والد شوکت مقدم کے وکیل شاہ خاور نے آج عدالت کو یہ بتایا کہ وہ اپنا شوکت مقدم کی طرف سے پاور آف اٹرنی جو ہے وہ کل جمع کروا دیں گے عدالت میں. انہوں نے عدالت سے یہ درخواست کی کہ تھراپی ورکس کے ملازمین کی ضمانت کی منسوخی کے لیے جو درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع کروائی جا چکی ہے، تو اس درخواست کو اس درخواست کے ساتھ ملا دیا جائے، اس کو بھی جو ہے وہ یکجا کیا جائے، اور ایک ہی دن ان دونوں درخواستوں کی اکٹھے سماعت ہونی چاہیے. تو جس کے جواب میں جسٹس عامر فاروقی صاحب نے کہا کہ درخواست ضمانت اور ضمانت کی منسوخی کی جو درخواست ہے، ان دونوں کے لیے الگ الگ اصول ہوتے ہیں اور الگ الگ معاملات ہوتے ہیں، اس لیے ہم ان دونوں درخواستوں کو الگ الگ ہی سنیں گے. اب یہاں پر جو ہے وہ خواجہ حارث جو کہ ذاکر جعفر اور عصمت آدم جی کے وکیل ہیں، انہوں نے جو ہے وہ اس بات کی عدالت سے استدعا کی کہ شاہ خاور صاحب کو پاور آف اٹرنی جمع کروانے کے لیے ایک دن دیا جائے، مطلب کہ آج وہ اپنی پاور آف اٹرنی جمع کروائیں اور کل اس کیس کی سماعت ہونی چاہیے. اس پر جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کیس کی سماعت کے لیے 15 سپتمبر کا ٹائم دیا ہے. اب 15 سپتمبر کو جو ہے وہ ذاکر جعفر اور عصمت آدم جی کی درخواست ضمانت پر سماعت ہوگی 15 سپتمبر کو، اور 21 سپتمبر کو تھراپی ورکس کے ملازمین کی ضمانت منسوخی کی درخواست جو کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہے اس کی سماعت ہوگی. اب آگے دیکھتے ہیں ناظرین اس حوالے سے کیا ہوتا ہے، 15 سپتمبر کو کیا ہوتا ہے اور 21 سپتمبر کو عدالت میں کیا معاملات ہوتے ہیں. آیا کہ تھراپی ورکس کے جو ملازمین ہیں ان کی ضمانت کو منسوخ کیا جاتا ہے یا پھر اس کی ضمانت کو بحال رکھا جاتا ہے ان کی، یہ آنے والے دنوں میں ڈیسائیڈڈ ہوگا. تو جو بھی ہوگا، جو بھی معاملات ہوگی، انشاءاللہ ہم آپ کو ٹائملی اپڈیٹ رکھیں گے. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ ظاہر ہونے والے بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ تمام لیٹسٹ انفارمیشن اور بے باک تجزیے بر وقت آپ لوگوں تک پہنچ پائیں. اس کے ساتھ ہی اپنے اس دوست پروفیسر اعظم ساگر کو دیجیے اجازت، اور ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.